अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे, बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा इसी तरह हंसता रखे, मुस्कुराते रखे। आपकी उम्र में, आपके इल्म में, आपके अमल में अल्लाह ताला ढेरों ढेरों बहुत सारी बरकतें दे। अल्लाह ताला आपको हर उस काम में कामयाबी अता करे जो आप चाहते हैं। जिस काम में अल्लाह के नज़दीक बेहतरी होती है आप लोगों के हक़ में, अल्लाह पाक वो काम जल्द अज जल्द पूरे कर देता है आप लोगों की दुआओं की बदौलत। हर वक्त दुआ मांगते रहा करें अपने अच्छे नसीब के लिए, अपने रोज़गार के लिए कि अल्लाह पाक हमें रिज़्क़ हलाल कमाने की तौफ़ीक़ दे, हराम चीज़ों से, हराम कामों से, हराम पैसों से और हराम हर उस जगह से जहाँ अल्लाह ताला ने आने जाने को मना किया है। तो खूब कोशिश कीजिए, अच्छे लोगों की सोहबत में बैठिए, अच्छे लोगों की सोहबत इख्तियार कीजिए, अच्छे लोगों को और सच्चे लोगों को अपना दोस्त बनाइए और नमाज़ों का साथ कभी भी मत छोड़िएगा। अल्लाह ताला से रोज़ाना उठ कर ये दुआ किया करे कि अल्लाह पाक तूने ही आज का प्यारा सा दिन, प्यारी सी सुबह हमें दिखाना नसीब की है और हम पूरी ईमानदारी के साथ अपने नेक कामों के साथ, नेक अमाल के साथ आज का दिन गुजारें। तो देखिए आपका दिन कितना अच्छा गुजरेगा, सुकून से गुजरेगा, पुरसुकून गुजरेगा। और दुआ किया कीजिए कि अल्लाह पाक आपकी औलाद को आपकी आंखों की ठंडक बना दे। बहुत सारे वालिदैन ऐसे हैं जिन्होंने कहा है कि भाई वो अपने बच्चों की वजह से बहुत परेशान हैं, उनकी औलाद बहुत ज़बान दराज़ी करती है, अपने वालिदैन की इज़्ज़त नहीं करती, उनका कहना नहीं मानती। तो आप ये देखिए, अपने अतराफ़ में आप नज़र दौड़ाइए कि कौन सा आपका ऐसा काम है, कौन सा ऐसा अमल है जो आपकी औलाद नाफरमान निकल रही है, निकल गई है। अभी भी वक्त है, कुछ आपके हाथ से गया नहीं है। कोशिश कीजिए, अच्छी चीज़ों को अपनाने की कोशिश कीजिए। अपने बच्चों के अंदर ये बात पैदा करें कि बेटा हमेशा अपने से नीचे देखो, अपने से ऊपर मत देखो। आजकल मैंने बच्चों के अंदर ये चीज़ बहुत देखी है। फ़लाँ के बेटे के पास गाड़ी है, फ़लाँ के बेटे के पास बाइक है और पापा मुझे भी यही चीज़ चाहिए, पापा उसके पास इतना अच्छा मोबाइल है तो मुझे भी ये चाहिए। कभी भी आप अपने बच्चों को इस तरह का मत कुछ भी सोचने के लिए मजबूर करें, बल्कि ये कोशिश कीजिए अगर उनकी कोई ख्वाहिश पूरी करनी है ना, ठीक है, आप आज 5 वक्त की नमाज़ पढ़ लो पाबंदी के वक्त के साथ, आपको आपकी चीज़ें मिल जाएंगी। आप कुरान पाक की रोज़ाना तिलावत करो, आपकी जो भी ख्वाहिश होगी उसको मैं पूरा करूँगा या मैं पूरी करूँगी। तो थोड़े से इस तरफ बच्चों को समझाने की कोशिश कीजिए, दीन की साइड पे लाने की कोशिश कीजिए। आजकल माहौल इतना ख़राब चल रहा है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो दीन से बहुत ज़्यादा दूर हो गए, बहुत ज़्यादा दूर हो गए। कुरान पाक तजवीज़ से सीखना तो बहुत दूर की बात है, घर में नमाज़ों की पाबंदी ही नहीं होती। आप नमाज़ों की पाबंदी कराने का घर में सोचें। जेंट्स हजरात हैं वो ख़ुद भी मस्जिद जाएं, अपने छोटे बच्चों को भी लेकर जाएं। जब आप ही मस्जिद नहीं जाएंगे तो आप सोचें आपके घर के बच्चे कैसे जाएंगे मस्जिद। वो तो ये कहेंगे कि हमने तो पापा को भी कभी नहीं जाते देखा मस्जिद, हम कैसे चले जाएं। घर की जो ख़वातीन हैं वो ख़ुद भी नमाज़ के लिए खड़ी हों। जैसे ही अज़ान की आवाज़ आती है, ज़रूरी नहीं है कि आप ये सोचें अगर 1 बजे अज़ान हुई है ज़ोहर की तो मैं 1:30 बजे नमाज़ पढ़ लूँगी, मैं 2 बजे नमाज़ पढ़ लूँगी। ख़ुद भी अपने अंदर ये आदत डालें और अपने घर की बेटियों को भी ये चीज़ सिखाएं। अज़ान की आवाज़ आ गई, अब आपने लब्बाइक कहते हुए नमाज की तरफ चल देना है, नमाज की तैयारी शुरू कर देनी है। इसी तरह जेंट्स हज़रात भी यही करें कि नमाज की अज़ान की आवाज़ उनके कानों में आए, फ़ौरन मस्जिद का रुख करें ताकि उनको देखकर उनके घर के बच्चे भी ये चीज़ सीखें। फिर हम बाद में रो रहे होते हैं कि हमारे बच्चे हमारी फर्माबरदार नहीं हैं। तो जब हम अपने बच्चों को दीन से इतना दूर रखेंगे तो आप सोचें कि किस तरह बच्चे आपके फर्माबरदार बनेंगे, किस तरीके से बनेंगे। नहीं बन सकते ना, तो उन्हें अच्छी महफ़िलों में लेके जाइए, अच्छी सोहबत इख्तियार करवाइए। अगर आप ये देखें कि आपके बच्चों की दोस्ती कुछ ऐसे लड़कों के साथ है जो आपकी नज़र में बेहतर नहीं है, तो आप अपने बच्चों से उन लोगों का मिलना जुलना बंद करें। बच्चों को आप मोबाइल दे के बिठा देते हैं 2-2 घंटे, 3-3 घंटे, 4-4 घंटे, 5-5 घंटे, और बच्चों की नज़र नहीं होती बच्चे मोबाइल में क्या चीज़ देख रहे हैं, कौन सा ऐसा गेम खेल रहे हैं। तो खुदारा बच्चों के ऊपर नज़र रखा करें कि बच्चे मोबाइल यूज़ कर रहे हैं तो क्या चीज़ उसके अंदर देखी जा रही है, क्या क्या काम ऐसा किया जा रहा है। उनको उनकी मर्ज़ी का मालिक ना बनाएं।
کل کو پھر یہی بچے بڑے ہو کے کہتے ہیں کہ ہم نے تو ہر کام بچپن سے اپنی مرضی سے کیا، اب ہمارے والدین ہمارے پر روک ٹوک کرتے ہیں، تو پھر وہ بچوں کو ناگوار گزرتا ہے۔ آپ اپنے گھر کے ماحول کو خود ٹھیک کر سکتے ہیں، کوئی دوسرا کتنی بھی آپ کو باتیں بول دے کہہ دے، لیکن جب تک آپ کا اپنا خود کا عمل نہیں ہوگا کبھی بھی آپ کے گھر کا ماحول بہتر نہیں ہو سکتا۔ یہ سکھائیے کہ اذان کی آواز جس وقت آپ کے کانوں میں آئے آپ دنیا کا ہر کام روک دیں۔ میں نے اپنی ایک ویڈیو میں اذان کا جواب دینے کا بھی طریقہ آپ لوگوں کو بتایا تھا۔ ہر کام روک دیں، دنیا کا ہر کام، اور آپ صرف یہ سوچیں کہ اذان کی آواز آ رہی ہے تو اب آپ نے اذان کا جواب دینا ہے۔ گھر میں بچے موجود ہیں، گھر میں ماؤں کی ذمہ داری ہے، اذان کی آواز آتی ہے، اور کسی کے گھروں میں تو ماشاءاللہ سے اتنی صاف آواز آ رہی ہوتی ہے کہ وہ اپنا ہر کام چھوڑ کے بیٹھ جائے، بس کہ اللہ کے گھر سے آواز آ رہی ہے تو مجھے اس اذان کا جواب دینا ہے۔ جتنے بچے آپ کے گھر میں ہی بیٹیاں ہیں آپ نے ان کو بھی یہ تلقین کرنی ہے کہ آپ بھی جواب دو، لیکن ہمیں تو جواب دینا آتا ہی نہیں ہے۔ جب ہمیں جواب ہی نہیں دینا آتا تو ہم اپنے بچوں کو کیا سکھائیں گے کہ کیا جواب دینا ہے؟ خاموشی کے ساتھ اذان سننی ہے۔ میں نے تو بہت سارے گھروں میں ایسا بھی دیکھا ہے کہ اذان کی آواز آ رہی ہوتی ہے لیکن جو وہاں کی خواتین ہوتی ہیں ان کے سروں پہ دوپٹے نہیں ہوتے اور آرام سے گھوم رہی ہوتی ہیں، پھر رہی ہوتی ہیں، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، کوئی بات ہی نہیں ہے۔ اس کا بھی کتنا بڑا ادب لحاظ ہے کہ آپ ادب کے ساتھ بیٹھ جائیں، پوری اذان سنیں، اذان کا جواب دیجئے، اپنے گھر کے بچوں کو بھی سکھائیے۔ وضو کرنا بچوں کو بتائیے، ضروری نہیں ہے اگر آپ کی فجر کی نماز قضا ہو گئی ہے تو جو بچے آپ کے گھر سے باہر جانے والے ہیں وہ لازمی اپنا فیس واش کرتے ہوں گے، چہرہ دھوتے ہی ہیں۔ ایسا تو نہیں ہے کہ بغیر چہرہ دھلے ہوئے وہ اپنے آفیسز چلے جاتے ہیں، کاموں پہ چلے جاتے ہیں، اسکول چلے جاتے ہیں، یونیورسٹی چلے جاتے ہیں، کالج چلے جاتے ہیں۔ ایسا نہیں ہوتا، چہرہ دھوتے ہیں نا۔ تو آپ ان کو تلقین کریں اس بات کی کہ اپنا چہرہ دھو رہے ہو نا، وضو بھی ساتھ کے ساتھ کرو۔ وضو شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ والحمد للہ پڑھ لیا کریں۔ جب تک آپ کا وضو رہے گا، جب تک آپ کے فرشتے آپ کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہیں گے۔ اب چاہے آپ کا وضو 2 گھنٹے رہتا ہے، 3 گھنٹے رہتا ہے، 4 گھنٹے رہتا ہے، آپ وضو کی حالت میں جو بھی کام کرو گے وہ آپ کے لیے ثواب کا باعث بنے گا۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ اگر بس میں سفر کر رہے ہو تو کانوں میں آپ نے ہینڈ فری لگا لی اور میوزک سنا چاہ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو آنے والی بری وقت سے محفوظ رکھے، حادثات سے بچا کے رکھے۔ آپ جس وقت سواری پہ سوار ہو، سواری پر سوار ہونے کی دعا پڑھ لو، اور جتنی دیر آپ سواری کے اندر بیٹھے ہیں آپ اس وقت استغفار کرتے رہیں، درود شریف پڑھتے رہیں، کلمہ پڑھتے رہیں۔ معلوم نہیں آپ کا یہ سفر آخری ہے یا نہیں، کوئی بھی نہیں جانتا۔ زندگی کا ایک ایک پل آپ لوگوں کے لیے بہت قیمتی ہے، اس کو قیمتی ہی بنائیں۔ ایسے حال میں اگر اللہ کے پاس پہنچے، نعوذ باللہ، کہ ہم گانے گنگنا رہے تھے، ناچ گانے کی محفل میں تھے، تو کیا منہ لے کے جائیں گے اپنے رب کے پاس؟ تو کوشش کیا کیجیے اور یہ بات سمجھائیں۔ میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے، بہت لوگوں کو میں نے دیکھا ہے، اگر کسی سواری میں وہ سوار ہوتے ہیں تو گانے چل رہے ہوتے ہیں، تیز آواز سے، بعض تو کاریں گھر کے پاس سے، ہمارے بھی گھر کے پاس سے گزر رہی ہوتی ہیں تو بہت تیز آواز سے اس میں میوزک چل رہا ہوتا ہے، تو نعتیں چلا لیں، نعتیں سنیں کہ کم از کم کچھ تو کان میں آپ کی آواز اچھی جائے۔ اللہ نہ کرے اگر اس چیز کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، آپ کی زندگی باقی ہی نہیں ہے آگے جینے کے لیے، تو کیا خدا کو منہ دکھائیں گے کہ ہم تو گانے سنتے ہوئے آپ کے پاس آئیں؟ اچھی چیز سنیں گے، اچھی چیز کریں گے تو خدا کے سامنے بھی سر بلند رہیں گے، ہمارا سر بلند رہے گا کہ ہم تو اچھا کام کرتے ہوئے اس دنیا سے گئے۔ ہر وقت یہ دعا کریں کہ اللہ پاک ایمان کی حالت میں ہمیں اس دنیا سے اٹھانا، ہمارا ایمان ہم سے مت چھیننا۔ نزع کا وقت وہ وقت ہوتا ہے کہ انسان کے اوپر اتنی سختی ہوئی بھی ہوتی ہے اس وقت کہ آپ اس کو کچھ کہہ نہیں سکتے، آپ اس کو تلقین نہیں کر سکتے، اور جس کے اوپر یہ تکلیف گزرتی ہے وہی جانتا ہے کہ اس وقت اس کی کیا کیفیت ہو رہی ہوتی ہے، کیا حالت ہو رہی ہوتی ہے۔ اگر آپ کا خاتمہ ایمان کے ساتھ ہوگا نا، آپ یقین کیجئے، آپ ضروری نہیں ہے بآواز بلند کلمہ پڑھ کر جائیں، آپ دل ہی دل میں اپنے کلمہ پڑھ رہے ہوں گے اور اس دنیا سے چلی جائیں گے۔ لیکن اگر آپ گناہ کی حالت میں گئے تو آپ سوچیں، آپ کے سارا ثواب، ساری عبادتیں یہیں کی یہیں رہ جائیں گی، کچھ بھی آپ کے ہاتھ نہیں آئے گا۔ رحم کرنا سیکھیے،
इंसानों पर भी जानवरों पर भी। आजकल बहुत गर्मी है, बहुत ज़्यादा गर्मी है, तो खुदारा कोई छोटा बर्तन ऐसा बना लें, उसमें पानी भर के रख लें, अपने घर के सहन में रख लें, अपने घर के सहन की जो मुंडेरें होती हैं उसके ऊपर रख लें, या बैल्कोनीज़ बनी हुई हैं वहाँ पे आप लोग रख लें पानी। क्योंकि इंसान तो इंसान, जानवर भी परेशान है। इंसान तो फिर भी अपने मुंह से कह सकते हैं, लेकिन जानवर नहीं अपने मुंह से कह सकता। तो अगर आप पानी का एक प्याला भर के ऐसी जगह पे रख देते हैं जहाँ पे परिंदे आ रहे हैं, कौवा है, कबूतर हैं, चिड़िया हैं, वो उसमें से पानी पी कर जाते हैं। आप यकीन कीजिए जितने परिंदे उसमें से पानी पिएंगे ना, आपके लिए ज़रिया नहीं जाता। तो कोशिश कीजिए, अच्छे काम कीजिए, अच्छों की सोबत में बैठिए। प्लीज़ मुझसे कोई बात मेरे मुँह से गलत निकल गई हो तो माफ़ कीजिएगा, और मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और कोशिश कीजिए, फिर एक बार कहूँगी, नमाज की पाबंदी कीजिए। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।